बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और हम आपको खुशामदीद कहते हैं। एक तो थोड़ी सी बात करेंगे, ये जो पाकिस्तान के नामवर गुलकार कव्वाल फनकार राहत फ़तेह अली ख़ान की बोतल की कहानी है, ये भी आजकल बड़ी है मौज़ूए बहस और नित नई इस हवाले से इंकशाफात सामने आ रहे हैं। आपकी भी दिलचस्पी का मौजू होगा। दूसरा, एक बड़ी अहम जो मुलाकात हुई है रायविंड में, और इतलात के मुताबिक उस मुलाकात में जो बहुत सी बातें ऐसी हुई जिसकी वजह से ये मुलाकात जो है वो सुना है कि कोई अच्छे एंड पर ख़त्म नहीं हुई। लेकिन उसके साथ साथ फिर अब जो इंतखाबी जो शोखरोश है वो बढ़ रहा है, और पीपल्स पार्टी ने अब अपने कारकुनों की गिरफ्तारी के हवाले से बराह रास्त जो इल्ज़ाम है वो नून लीग के ऊपर लगाना शुरू कर दिया है। और लाहौर में हल्का NA 127 जहाँ से बिलावल भुट्टो जरदारी लड़ रहे हैं, वहाँ पर इल्ज़ाम लगाया कि उनके कारकुनों को गिरफ़्तार किया जा रहा है और इसके पीछे नून लीग है, ताकि बिलावल भुट्टो जरदारी वहाँ से जीत ना सकें। और अता तारड़ वहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो अता तारड़ का के हवाले से वो तो ज़ाहिर है हर हरबा जो है वो इस्तेमाल करेंगे अपनी कामयाबी को यकीनी बनाने के लिए। लेकिन सबसे पहले मैंने जिस तरह आपसे रिक्वेस्ट की और आपसे मैंने शुरू में बात की कि ये जो राहत फ़तेह अली ख़ान वाला मामला है, बोतल वाला अपने मुलाजिम को मारने का, ये एक गंभीर सूरत इख्तियार कर गया। कुछ नई इन्फॉर्मेशन भी मिली है कि ये साहब जो है वो आजकल ख़ुद ही एक तो परफॉर्मेंस करते हैं, करोड़ 50 लाख करोड़ से कम पैसे नहीं लेते, और अगर कोई जाते हैं ज़ाहिर है वो उनका राइट है ले, लेकिन उसके साथ साथ कुछ ऐसी महफ़िलें जो क्या कहते हैं जी, दाद इशरत वाली और वो जो पीने पिलाने वाली, वो मुबैना तौर पर ख़ुद ही मुनक्कद करते हैं। तो उसी वजह से फिर ये जो मामला आया, तो उसमें भी मुबैना तौर पर इनके जो मुलाजिम हैं, वो बोतल वाला मामला, वो कहते हैं ये पड़ा हुआ डंप किया हुआ पानी था, उसके ऊपर काफ़ी मीम्स बनी हुई हैं जी। इस बोतल में क्या था, एक तो वो शहद था बोतल वाली, वो अली अमीन गंडापुर वाला तो मामला आपको याद है कि उनके से एक बोतल बरामद हुई थी, उन्होंने कहा ये शहद की बोतल है। तो यहाँ पे जो दम वाला इस पर जो बोतल है, ज़ाहिर है अब शराब व शबाब चल रहा हो, तो हम तो ये नहीं कहते कि ये इसमें बराह रास्त मुलव्वस है, लेकिन ज़ाहिर है उसके हवाले से सोशल मीडिया पे बहुत सी चीज़ें चल रही। तो बाद में एक बड़ा अजीबोगरीब किस्म का बयान आ गया, जिसको मार रहे थे उसका भी और उसके वालिद का भी। उन्होंने कहा जी उस्ताद शागिर्द का मामला है और इसको ऐसे जो है वो उछाला गया, और जो बस उस बयान वज़ाती बयान के ऊपर भी काफ़ी सवालात उठ रहे हैं, उनको भी जो है वो टारगेट किया जा रहा है कि ये किस किस्म का वज़ाती बयान है जिसने मामले को उस वीडियो से ज़्यादा गंभीर बना दिया है, मशकूक बना दिया है कि उस बोतल में क्या था। क्या वो जो उस एक बोतल के खातिर अब बाप भी जो है वो वज़ाहतें दे रहा है और बेटा भी वज़ाहतें दे रहा है राहत फ़तेह अली ख़ान के साथ खड़े होकर। और राहत फ़तेह अली ख़ान ने अपनी इस वीडियो के जो है वो लीक होने का जो इल्ज़ाम है वो लगा दिया अपने प्रमोटर के ऊपर, जो 12 साल से उनके ऊपर थे, साथ काम कर रहे थे, सलमान अहमद। उनको निकाल दिया है और कहा कि उसने पैसे लेकर ये वीडियो लीक की है। और बहरहाल सलमान ने कहा जी ये बिल्कुल गलत और गैर पेशेवराना इक़दाम है, मैं इनके साथ 12 साल से काम कर रहा था और मुझे इन्होंने बगैर किसी वजह के जो है वो निकाल दिया है। तो मलबा सारा उसके ऊपर डाल दिया, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसके ऊपर इस वजह से बात हो रही है कि ये जो डोमेस्टिक वायलेंस है उसके हवाले से एक आलमी NGO है ब्रिटिश एशियन, उसके ये ब्रांड एम्बेसडर है राहत फ़तेह अली ख़ान। और उस NGO ने भी इनके इसके डोमेस्टिक वायलेंस का, इनके अपने ही मुलाज़िम को तशद्दुद का निशाना बनाने का बहुत सख्त नोटिस लिया। और उन्होंने कहा है कि एक तरफ तो हम अदम तशद्दुद का फ़लसफ़ा जो है वो उसका प्रचार करते हैं, और दूसरी तरफ हमारे ही ब्रांड एम्बेसडर अब अपने मुलाज़िम को मारेंगे, तो फिर हम इस मामले को बड़े इंतहाई संजीदगी के साथ देख रहे हैं और इसकी जवाब तलबी भी की गई है। बहरहाल राहत फ़तेह अली ख़ान इस सारे मामले के ऊपर आजकल बड़े गहरे पानियों में हैं, तशवीश का शिकार है। बहरहाल इंसान को थोड़ा सा आजकल सोशल मीडिया बहुत तेज़ है, एहतियात करनी चाहिए। अब आप एक आलमी सतह के फ़नकार हैं, इंडिया में भी थू थू हो रही है, पाकिस्तान में भी हो रही है, और फिर जो वीडियो आई उससे ज़्यादा भूंडा जो है वो आ गया, वज़ाती बयान आ गया, जिसकी वजह से लोगों के जो शकूक व शुबात है
وہ اور جو ہے وہ بڑھ گئے ہیں۔ گزشتہ دنوں ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی رائے ونڈ میں، اور وہ تو اس ملاقات میں نواز شریف، مریم نواز اور ملاقات کرنے والے انتہائی خاص الخاص جو تھے، جو شخصیت تھی وہ موجود تھی۔ 2 ڈھائی گھنٹے یہ میٹنگ جو ہے وہ چلی ہے۔ ظاہر ہے اب میاں صاحب کی کہا جا رہا ہے کہ اتحادی حکومت انہوں نے بنانی ہے، اور اسی اتحادی حکومت کا جو سیٹ اپ ہے، جو چیزیں ہیں، اس کے اوپر بات چیت جو ہے وہ چل رہی ہے کہ کس طرح اس کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جائے۔ تو اس حوالے سے اب جو ہے وہ یہ ڈسکشن جو تھی وہ ان کے ساتھ ہوئی، کیونکہ بڑا میجر رول ہے ایسے اداروں کے ساتھ بھی جن لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ ہوتی ہیں، اور پھر بہت سی چیزیں کھل کر سامنے آ جاتی ہیں۔ تو جو ہے وہ اسی وجہ سے جب یہ ملاقات ہو رہی تھی، تو اس ملاقات کے دوران اتار چڑھاؤ کے بھی بہت سے ایسے معاملات جو ہے وہ سامنے آئے کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کا انجام کہا گیا کہ وہ کوئی خوشگوار نوٹ پہ نہیں ہوا، کیونکہ میاں صاحب جو ہیں وہ پہلے تو 2 تہائی اکثریت کی بات کر رہے تھے، اب وہ کہہ رہے ہیں جی کم از کم سادہ اکثریت تو ان کے پاس ہو، جو کہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ اگر سادہ اکثریت میاں صاحب کو نہ ملی 169 کی، اور اس کے لیے کم از کم ان کو 125 سے 130 جنرل نشستیں جیتنا ہوں گی، تو پھر وہ ہو سکتا ہے کہ پرائم منسٹر کے امیدوار نواز شریف نہ ہوں، پھر وہ پرائم منسٹر کے امیدوار شہباز شریف کو بنائیں۔ لیکن یہ طے شدہ بات ہے کہ مرکز میں جو ہے وہ حکومت زیادہ تر بنانے کے جو امکانات کیا ہیں جی، اب تو وہ لگ رہا ہے کہ فیصلہ ہو چکا کہ نواز شریف ہی، یعنی مسلم لیگ نون ہی مرکز میں حکومت بنائے گی۔ وزیر اعظم کا فیصلہ جو ہے وہ نواز شریف خود کریں گے، خود بنیں گے، یا پھر شہباز شریف یا کوئی اور شخصیت وزیر اعظم بنے گی، جو کہ سب کے لیے قابل قبول ہو۔ اگر بلاول بھٹو زرداری 70-80 سیٹیں لے گیا تو پھر پیپلز پارٹی گیم میں ان ہے، اس کو آپ جو ہے وہ نہ رکھیں، اس میں اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ تیسری جو افسوسناک بات ہے، کپتان جو ہے وہ اپنا حوصلہ ہار چکا ہے، ڈپریشن کا شکار ہے، شدید دباؤ کا شکار ہے، لڑائی، مار کٹائی، گالیاں دینا، مغالطات بکنا وہ اب ایک عادت بن چکی ہے۔ جیل عملہ ہو، جج صاحب ہوں، وکلاء ہوں، لوگ ہوں، وہ جو اس کو مشقتی دیے ہوئے وہ ہوں، ان کے ساتھ معمول بن گیا۔ اور آج تو انہوں نے اخیر ہی کر دی نا، اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں، وہ اعظم خان جو اس شخص کے ساتھ 4.25 سال پرنسپل سیکرٹری رہا، وہ اعظم خان جس نے اس کے کہنے کے اوپر ایم این ایز کو وزٹ کرنے کا سلسلہ شروع کر رکھا تھا، ان کی ملاقات نہیں کراتا تھا، ان کی کلاس لیتا تھا، ان کو وزٹ کرتا تھا، آج اسی اعظم خان کا یہ سر ہو گیا، اس کو سنا دی، اچھی خاصی سنا دی، وزٹ کیا، وہ بیچارہ رونے والا ہو گیا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گیا اعظم خان کے کہ دیکھیں یار میں نے اس شخص کے ساتھ کام کیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان تو موصل کش انسان ہے، انسان فراموش شخص ہے، اس کو کوئی نہیں، اس نے وہ اپنی ذات کے علاوہ کسی کا نہیں سوچتا۔ وہ شاہ محمود قریشی نے بھی اس کو سنا دی، اور پھر جج کو جو ہے وہ سماعت تھوڑی دیر کے لیے ملتوی کرنا پڑی۔ تو یہ عالم ہے کہ وہ اعظم خان جس نے 4.25 سال تک اس عمران خان کو چلایا، اس کا پرنسپل سیکرٹری رہا، اس کی حکومت کے اوڑنا بچھوڑنا، اس کو حکومت کرنا سکھایا، وہی اعظم خان جو ہے جب آپ اس کے خلاف آج وہ سائفر کیس میں بیان دے رہا ہے تو وہ اس کے اوپر چڑھ دوڑے، اس کے ساتھ گالیاں بکی، مغالطات بکے، اس کو برا بھلا کہا، اس کی ذات کو، اس کے خاندان کو، اور پھر جج صاحب کے اوپر کیا، پھر ڈیفنس کونسل کے ساتھ لڑائی۔ یہ روز کا معمول جو ہے وہ صاحب کا بن چکا ہے، اور اس سے صورتحال جو ہے وہ کافی اب جو ہے وہ کیونکہ ابھی سزا ہو جانی ہے آنے والے دنوں میں، کیا بھی ہوتی ہے، عمر قید کی باتیں ہو رہی ہیں، پھانسی کی بھی ہو رہی ہیں، لیکن سزا آنے والے دنوں میں ہو رہی ہے، اس سے بچنا چاہتے ہیں تو وہ ڈپریشن کا شدید شکار ہیں۔ تو وہ اب کسی صاحب نے کہا کہ پہلے تو اب ان کو گڈ ٹو سی یو کہا جاتا تھا، لیکن اب تو بہت سے لوگ ایسے انتظار میں ہیں کہ وہ کہیں گے جب یہ سزا ہو جائے کہ گڈ ٹو فکس اٹ۔ تو یہ بھی اب ایک منظر ہمیں جو ہے وہ دیکھنے کو آنے والے دنوں میں مل سکتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔